बशीरन नूरपुर की धोबन के नाम से मशहूर थी। ये औरत निहायत ईमानदार और अपने काम से काम रखने वाली औरत थी। किसी के मामलात में मुदाखलत ना करती और अगर कभी किसी के जेब से पैसे मिलते तो फ़ौरन उसे मालिक तक पहुंचा देती। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आने वाली मज़ीद दिलचस्प कहानियाँ आपको वक्त पर मिलती रहें। शुक्रिया। उसकी ईमानदारी की वजह से नूरपुर के तमाम लोग उसे अपने कपड़े धुलवाते, यहाँ तक कि बादशाह, वज़ीर और शहर के काजी के कपड़े भी बशीरन धोबन ही धोया करती थी। साफ़ सुथरे बेदाग कपड़े देखकर सबका दिल खुश हो जाता। एक दिन बशीरन को शेरवानी की जेब से एक अंगूठी मिली जिसे देखकर वो हैरान रह गई। उलट पुलट कर कर देखा, ऐसी चकाचौंध अंगूठी जिसमें कीमती हीरा लगा हुआ था उसने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी थी। जल्दी से शेरवानी की निशानी देखी तो मालूम हुआ कि ये वज़ीर अकबर अली की शेरवानी है। उसने दिल में सोचा, जैसे ही कपड़े सूखेंगे वो सबसे पहले अकबर अली के कपड़े इस अंगूठी समेत वापस करके आएगी। अंगूठी को दुपट्टे के पल्लू से बांधकर वो घर की तरफ चल दी। घर पहुंची तो उसे पता चला कि उसकी इकलौती बेटी को तेज़ बुखार है। उसी वक्त दौड़कर उसे खिला पिलाकर दवा दी, फिर माथे पर पट्टी रख रख कर बुखार कम करने की कोशिश करती रही। आखिर थकन से चूर होकर बेटी के सिरहाने सो गई। आँख खुली तो देखा आधी रात हो गई थी। बेटी की फिक्र में अंगूठी की जानिब उसका जहन हट गया और वो भूल गई। उधर महल में बादशाह सलामत की अंगूठी गुम हो गई थी। महल का हर शख्स फिक्रमंद था और क्यों ना होता, वो बादशाह सलामत की वालदा की वाहिद निशानी थी। बादशाह ने महल का कोना कोना छान लिया लेकिन अंगूठी ना मिली। वज़ीर अकबर अली भी दूसरे खादमों की तरह चेहरे पर फिक्रमंदी सजाए अंगूठी की तलाश में मसरूफ़ था। इधर बशीरन धोबन अपनी बच्ची की तबीयत की वजह से बेहद फिक्रमंद थी। इसी परेशानी में वो कपड़े धोने भी ना गई। 3 दिन की तलाश के बाद बादशाह ने ऐलान करवाया, जिसको भी अंगूठी मिले या वो ढूंढ कर लाए, 1000 सोने की अशरफियाँ उसको दी जाएंगी। ये ऐलान सुनते ही नूरपुर का हर शख्स अंगूठी ढूंढने की कोशिश करने लगा। लाओ बेगम, मेरी शेरवानी जो मैं 3 दिन पहले दरबार में पहन कर गया था। वज़ीर अकबर अली किसी ख्याल से खुश होते हुए बोला, वो तो मैंने कमरे में खूंटी पर लटका दी थी। वज़ीर की बेगम ये कहकर शेरवानी लेने चल दी। अरे यहाँ से शेरवानी कहाँ गई? वज़ीर की बेगम की चीख निकल गई। अकबर अली दौड़ता हुआ आया। ये क्या कर दिया? शेरवानी कहाँ गुम कर दी? अकबर अली के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी। भाई, वो तो मैंने धोबन को परसों ही दे दी थी। ये सुनकर अकबर अली की आवाज़ हालत में घट गई, क्योंकि बादशाह की अंगूठी चुराने का माजरा उसके अलावा सिर्फ उसकी बीवी को मालूम था और चूँकि बहन इस बात से बेखबर थी, लिहाजा उसने उसे ना बताने में ही आफियत जानी। बहन के जाते ही अकबर अली गुस्से और परेशानी से हाथ मलने लगा, क्योंकि वो जानता था कि नूरपुर की धोबन बहुत ईमानदार है। अगर उसने ऐलान सुनकर वो अंगूठी दरबार में बादशाह सलामत को पेश कर दी तो बादशाह मेरी गर्दन उड़ा देगा, क्योंकि ये अंगूठी अकबर अली की शेरवानी से बरामद हुई थी और ये बात धोबन सच सच बता देगी। अकबर अली जानता था कि बादशाह सलामत की ये अंगूठी उनकी वालदा की निशानी है और ये उन्हें जान से ज़्यादा अजीज़ है, लिहाजा इसे पाने के लिए बादशाह बड़े से बड़ा इनाम देने से गुरेज नहीं करेंगे। इनाम के लालच में और बादशाह की नज़रों में सुरखरू होने के लिए अकबर अली ने ये अंगूठी चुराई थी। उसे नहीं मालूम था कि सब तदबीरें उल्टी हो जाएंगी। पूरी रात अकबर अली मुख्तलिफ मंसूबे बनाता रहा। आखिर एक मंसूबा उसे बेहतर लगा कि धोबन को झूठा साबित करके उस पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया जाए तो यकीनन वो बच जाएगा। ये सोचकर वो इत्मीनान से सोने के लिए लेट गया। बशीरन धोबन की बेटी की तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई तो सुबह होते ही उसे तबीब के पास ले गई।
ارے جسے بادشاہ کی انگوٹھی مل جائے گی اس کے تو بھاگ ہی کھل جائیں گے۔ نہ جانے نور پور کا وہ کون سا خوش قسمت انسان ہوگا۔ قریب بیٹھی عورتوں کی گفتگو سن کر دھوبن چونکی اور اسے اکبر علی کی وہ انگوٹھی یاد آ گئی۔ انہی عورتوں سے دھوبن کو بادشاہ کی انگوٹھی کی ساری بات پتہ چل گئی تھی۔ دوا لانے کے بعد جلدی جلدی گھر پہنچی، دوپٹے کا آنچل کھول کر انگوٹھی دیکھی اور وزیر اکبر علی کی حرکت کو سمجھتے ہوئے افسوس کرنے لگی۔ وزیر اکبر علی نے اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے سب سے پہلے اپنی بہن کو دوسرے گاؤں بھجوا دیا تاکہ وہ اس کا راز نہ جان سکے۔ ادھر دھوبن سیدھی بادشاہ سلامت کے دربار پہنچی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وزیر اکبر علی اس وقت دربار میں ہوگا۔ بادشاہ سلامت، نور پور کی دھوبن دربار میں آنے کی اجازت چاہتی ہے۔ خادم خاص نے آ کر بادشاہ سلامت سے اجازت چاہی۔ دربار میں دھوبن کا نام سن کر وزیر سٹپٹا گیا۔ اجازت ہے۔ بادشاہ سلامت نے دھوبن کو دربار میں پیش کرنے کی اجازت دے دی۔ کہو بشیرن، کیا بات ہے؟ بادشاہ سلامت نے دھوبن کو دربار میں مخاطب کیا۔ عالیجا، گستاخی معاف، میں آپ سے نہیں وزیر اکبر علی سے ملنے آئی ہوں۔ ان کی ایک امانت لوٹانی ہے۔ دھوبن نے نہایت عاجزانہ انداز میں کہا، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ان کی یہ شیروانی اور انگوٹھی واپس کرنا چاہوں گی جو ان کی شیروانی کی جیب سے نکلی تھی۔ دھوبن نے دونوں چیزیں بادشاہ سلامت کے آگے رکھ دی۔ بادشاہ اپنی انگوٹھی دھوبن کے ہاتھ میں دے کر اٹھ کھڑا ہوا۔ ادھر وزیر اکبر علی کے پسینے چھوٹ گئے۔ یہ میری انگوٹھی نہیں ہے، یہ تو بادشاہ سلامت کی ہے۔ تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ یہ یقیناً تم نے چرائی تھی اور اب مجھ پر تہمت لگانے آ گئی ہو۔ وزیر نے نہایت مکاری سے دھوبن پر الزام لگا دیا۔ بادشاہ سلامت دھوبن کو دیکھنے لگا۔ دھوبن کو وزیر اکبر علی سے یہ توقع نہیں تھی، لیکن وہ نہایت سمجھدار عورت تھی۔ فوراً عرض کی، عالیجا، اگر میں یہ انگوٹھی چراتی تو پھر یہاں واپس کرنے کیوں آتی؟ یہ تو مجھے وزیر اکبر علی کی شیروانی کی جیب سے ملی ہے، اور مجھ غریب کا محل سے کیا تعلق جو میں یہاں آ کر چراؤں گی؟ بادشاہ سلامت، یہ دھوبن جھوٹ بول رہی ہے اور سراسر بہتان لگا رہی ہے۔ وزیر اکبر علی اتنے کڑوے سچ کو سن کر چیخ پڑا۔ سچ پوچھیں تو دربار میں سب کو دھوبن کے سچ پر یقین تھا، اور بادشاہ سلامت کو بھی دھوبن کی بات میں وزن محسوس ہوا۔ بادشاہ سلامت، میری بیگم نے یہ شیروانی پرسوں دھلنے دی تھی اور اس انگوٹھی کو غائب ہوئے آج چوتھا دن ہے۔ اگر انگوٹھی میری شیروانی سے نکلی ہوتی تو یہ اسی وقت لے آتی۔ یہ دھوبن جھوٹ بول رہی ہے، اس کے دل میں کھوٹ ہے۔ وزیر اکبر علی نے پینترا بدلا۔ دھوبن نے اپنی بیٹی کی طبیعت کی ساری بات بادشاہ سلامت کو سنا دی اور اس کے ساتھ یہ بھی وضاحت کر دی کہ یہ شیروانی وزیر کی بیگم نے نہیں بلکہ ان کی بہن نے دھلنے کو دی تھی۔ دھوبن کی بات کو سچا ثابت کرنے کے لیے وزیر کی بہن اور اس طبیب کو دربار میں بلوایا گیا۔ طبیب تو حاضر ہو گیا مگر وزیر کی بہن حاضر نہ ہوئی۔ طبیب نے دھوبن کی بیٹی کی طبیعت کی ناسازی کے بارے میں بادشاہ کو سچی گواہی دی۔ ادھر وزیر کی بہن کو شاہی خاتموں کے ذریعے دربار میں بلایا گیا۔ چونکہ بہن اپنے بھائی وزیر اکبر علی کی اس عیاری سے واقف نہ تھی، لہٰذا اس نے بھی دھوبن کے حق میں گواہی دے دی۔ یوں اکبر علی کے جھوٹ اور چوری کا پول کھل گیا۔ بادشاہ نے وزیر اکبر علی کو عہدے سے برطرف کر کے 10 سال قید با مشقت کی سزا سنائی اور دھوبن کو 1000 سونے کے اشرفیوں کے ساتھ ساتھ اس کی ایمانداری پر ماہانہ وظیفہ مقرر کرتے ہوئے مزید انعام و اکرام سے نوازا۔